अस्सलाम वालेकुम मेरे समझदार पाकिस्तानियों। मेरा नाम रेहान तारिक है और आप मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज देख रहे हैं। करोड़ा दरूद आकाए दो जहां नबी मेहरबान मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। इस दौर इस उम्मीद के साथ इस व्लॉग का आगाज़ करते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इस मुल्क के फैसला साजों के दिलों में समझदार पाकिस्तानियों के लिए नरमी पैदा कर दे। अब से कुछ ही देर बाद एक बड़ी प्रेस कॉन्फ्रेंस होने जा रही है और ये प्रेस कॉन्फ्रेंस बड़ों की जानिब से हुकूमत को इंतबा जारी करने के बाद की जा रही है। हुकूमत मुकम्मल तौर पर फ्लॉप, नाकाम, इनकॉम्पिटेंट, इसकी मिसमैनेजमेंट, बैड गवर्नेंस और पुअर परफॉर्मेंस की कलई खुल रही है और फौज को ये गंद खुद साफ करना पड़ रहा है। सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि अली अमीन गंडापुर की क़यादत में पेशावर से आने वाला काफिला इस्लामाबाद से सिर्फ 1 किलोमीटर की दूरी पर मौजूद है। इस्लामाबाद के दरवाजे पर दस्तक दे रहा है। फौज भी भरपूर अंदाज में तैयार है। रात भर कारकुनान कंटेनर हटाने में मसरूफ रहे हैं, आंसू गैस के शेल बर्दाश्त करते रहे हैं और ये काफिला अभी तक पेशकदमी कर रहा है, पीछे हटा नहीं है। अच्छा, जो अपडेट्स आ रही हैं इस्लामाबाद डी चौक से, अभी तक डी चौक मुकम्मल तौर पर क्लियर है। आईजी इस्लामाबाद और उनकी नफरी मौजूद है, रेंजर्स भी डिप्लॉयड हैं, फौज का गश्त भी गाहे गाहे जारी है और वहां से भी मीडिया टॉक्स हो रही हैं और दिन भर आपको वहां से मीडिया टॉक्स होती हुई दिखाई भी देंगी और सुनाई भी देंगी। जो अहम इंस्ट्रक्शंस हैं पर्टिकुलरली इस्टेब्लिशमेंट की जानिब से वो इशू कर दी गई हैं और ख़ास तौर पे इस्टेब्लिशमेंट के अंदर जो बड़ी तब्दीलियां हुई हैं, उस तब्दीली के बाद भी जो स्ट्रैटेजी है वो मज़ीद सख्त होती हुई, मज़ीद स्ट्रॉन्ग और इंटेंस होती हुई नज़र आ रही है। और इस हवाले से आने वाले 6 घंटे इंतहाई इंपॉर्टेंट बताए जा रहे हैं कि किसी भी नाखुशगवार वाक़े से निपटने के लिए भरपूर ताकत का इस्तेमाल भी किया जाएगा। जो काउंटर स्ट्रैटेजी है वो प्लान ए, प्लान बी और प्लान सी, 3 तरह के प्लान्स बना लिए गए हैं और मुख्तलिफ लेयर्स के अंदर जो सिक्योरिटी है मौजूद है। पहले ही लेयर में, पहले ही टीयर में फौज से सामना होगा। अ, आने वाले रास्तों के ऊपर तो फिर ज़ाहिर है हसास इमारतों और रेड जोन के अंदर तो रेंजर्स भी डिप्लॉयड है और पुलिस जो है वो पीछे है। अब बहुत से लोग जो कयासाराइयाँ कर रहे हैं, रूमर्स फैला रहे हैं, उनको भी ज़रा क्लैरिटी चाहिए। बहुत से लोगों का ये ख्याल है, जैसे हमने बताया था कि डिप्टी कमिश्नर ने जो पंजाब के अंदर जो है पर्टिकुलरली जो इस वक्त सूरत हाल है, डिप्टी कमिश्नर की तरफ से जो वहां पर जो पाक फौज को गोली चलाने के अहकामात और इख्तियारात दिए गए, लोग उसको जरा गलत मानों के अंदर गलत अंदाज में देख रहे हैं। आर्टिकल 245 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन कन्फर करता है ये पावर्स कि वो गोली चलाने का इख्तियार रखते हैं, इंतबा के लिए फायरिंग भी कर सकते हैं। लेकिन मैं फिर क्लियर कर दूं, मुझे हिस्टोरिकल कॉन्टेक्स्ट को देखते हुए भी और आज के हालात को देखते हुए भी मैं ये बिल्कुल नहीं कहूंगा कि फौज कोई फायर ओपन करेगी अपने लोगों पर, और ना ही मुझे ऐसा होता हुआ नजर आ रहा है। और आई एम श्योर कि सैनिटी प्रिवेल करेगी। सिर्फ और सिर्फ ये जो हुकूमत की मिसमैनेजमेंट और बैड गवर्नेंस है उसको ओवरकम करने के लिए इस वक्त फौज डिप्लॉयड है और जो मुमकिन खतरात हैं उनसे निपटने के लिए भी तैयार है। लेकिन मुझे उस तरह का इनकाउंटर होता हुआ आमने सामने आते हुए, क्योंकि इमरान खान साहब का नारा था कि मुल्क भी मेरा, फौज भी मेरी, तो जो फौजी जवान खड़े हुए हैं जो केपी से आने वाले हैं, यकीनन वो भी रिस्पेक्ट करते हैं। वो भी जो है उनको पता है कि फोर्सेस में इस वक्त क्या सूरत हाल है, कहाँ पे मामलात ख़राब हैं और कहाँ मामलात ख़राब करने हैं, कहाँ ख़राब नहीं करने हैं। तो आई एम श्योर कि सैनिटी दोनों तरफ से प्रिवेल करेगी, ऐसा नहीं होगा। अच्छा, आज जो हुआ है, 2 बड़ी डेवलपमेंट्स अभी तक जो हो चुकी हैं मैं आपके सामने रख दूं। नंबर 1 ये कि लाहौर हाई कोर्ट बार एसोसिएशन की तरफ से एक एलामिया इशू किया गया है। लाहौर हाई कोर्ट बार एसोसिएशन तारीखी बार है, पुरानी बार है। उसके प्रेसिडेंट असद मंजूर भट्ट साहब ने जो आर्टिकल 63A से मुतालिक जस्टिस काजी फायजीसा की क़यादत में 5 रुकनी लार्जर बेंच ने फैसला दिया है, उस फैसले को बुलडोज करके रख दिया है। यानी उस फैसले को ना सिर्फ ये कि मजम्मत की है, बल्कि उन्होंने कहा है कि ये जो फैसला है, ये आप यूं समझ लीजिए कि ये शब खून मारने के मुतरादिफ है। असद मंजूर भट्ट साहब की जो प्रेस रिलीज है, जो एलामिया है खास तौर पे लाहौर हाई कोर्ट बार एसोसिएशन का, वो बड़ा मानी खेज भी है, बड़ा मीनिंगफुल भी है और वो हालात की संगीनी को बता रहा है कि इस वक्त लीगल फर्टर्निटी के अंदर किस कदर बेचैनी पाई जाती है। नंबर 2, लाहौर हाई कोर्ट बार एसोसिएशन से पहले लाहौर बार ने, नईम ताहिर साहब ने, सेक्रेटरी लाहौर बार ने भी एक इसी तरह का एलामिया गुज़श्ता रोज़ जारी कर दिया था, जिसके बाद लाहौर हाई कोर्ट बार एसोसिएशन ने आज बड़े स्ट्रांगली उसको कंडेम किया है। जो आर्टिकल 63A की हियरिंग हुई है और फिर उसमें ये कहा गया है कि मंडियां लगने का रास्ता सुप्रीम कोर्ट ने ओपन किया है। फ्लोर क्रॉसिंग का रास्ता एक ऐसे वक्त में दिया गया है कि जब पार्लियामान से कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट बिल मंजूर कराने का
جو عدیہ ہے وہ حکومت جاری کر رہی ہے، اور یہ جو ریلیزز ہیں وہ ایک ایسے وقت میں سامنے آئی ہیں کہ جس وقت کنسرن کوارٹر سے یہ خبریں آ رہی ہیں کہ جو کچھ ہو رہا ہے، میں نے کہا تھا نا بے خودی بے سبب نہیں غالب، کچھ تو ہے جس کی پردہ داری ہے. اس فس اور کیوس میں جو پارلیمان ہے اس کے اجلاس بھی بلائے جا رہے ہیں، اور وہاں سے جو کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹس کا بل ہے اسی کیوس کے اندر اسی فس کو کریٹ کر کے فلور کراسنگ کرا کے لوگوں کو پکڑ کے لوگوں کو یرغمال بنا کے کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ کا بل منظور کرا لیا جائے گا. یعنی جو کرنے والے ہیں الٹیمیٹلی ان کے پیش نظر اس وقت کوئی اور چیز نہیں ہے بلکہ آئینی ترمیم ہے. آئین کے اندر وہ ان کے بقول کچھ مینڈیٹری چینجز ہیں جو کی جانی ہے. اس کے بعد ابھی تو آپ یہ دیکھ رہے ہیں نا کہ بہت سے لوگوں کو کنٹرول دینے کے لیے نوٹیفیکیشن ایشو کرنے پڑتے ہیں، پھر کنٹرول ان لوگوں کے ہاتھ میں خود ہوگا. پھر تگنی کا ناچ بھی ناچیں گے آپ، وہ کہیں گے بچہ جو برا گھوم جا، اور آپ کہیں گے گھوم گیا استاد. تو جو ہو رہا ہے، جو آج کر رہے ہیں پرٹیکولرلی پارلیمان کے اندر لوگ، وہ کہتے ہیں نا دیکھا جو تیر کھا کے کمی گاہ کی طرف اپنے ہی دوستوں سے ملاقات ہوگی. تو کل کو آپ بھی اسے بھگتیں گے. یہ جو اپنے ہاتھوں سے آپ فصل بو رہے ہیں کل کو آپ کو یہ کاٹنی بھی پڑے گی، اور الٹیمیٹلی اس وقت آپ کو اندازہ ہوگا کہ یہ جو اپنے ہاتھوں سے آپ نے آئین کے ساتھ اور جمہوریت کے ساتھ کیا ہے یہ تو بہت بڑا کھلواڑ ہو گیا ہے. اچھا، اس کے ساتھ ساتھ میں آپ کو بتاؤں کہ آپ اندازہ کر لیجئے کہ 10 سال کے بعد 2014 میں پاکستان تحریک انصاف کا دھرنا ہوا تھا، اور اس دھرنے کے خلاف ایک پٹیشن موجود تھی. اس پٹیشن پر لاہور ہائی کورٹ کی چیف جسٹس عالیہ نیلم نے ایک 3 رکنی لارجر بینچ جو ہے 3 رکنی بینچ تشکیل دے دیا ہے. اور یہ بینچ جو ہے اس وقت اے کے ڈوگر صاحب جو وکیل تھے انہوں نے یہ پٹیشن کی تھی. اور جو دیکھنے والی بات یہ بھی ہے کہ اے کے ڈوگر صاحب اس دنیا سے پردہ فرما گئے ہیں، وہ اس دنیا میں نہیں ہے. یعنی وہ جو پٹیشنر ہے وہ ہے نہیں، اور اس کی جو دائر کی گئی پٹیشن ہے اس کو اب ٹیک اپ کیا گیا ہے 10 سال کے بعد، اور لاہور ہائی کورٹ کی چیف جسٹس عالیہ نیلم صاحبہ نے کیا ہے. عالیہ نیلم صاحبہ سے متعلق جو کچھ جو تاثر جس کا اظہار کیا جا رہا تھا، اور پھر لوگوں نے کہا کہ نہیں دیکھیں الیکشن کمیشن چیف الیکشن کمشنر کے ساتھ جو ان کے معاملات ہیں وہ ٹھیک نہیں، اور انہوں نے معاملہ سپریم کورٹ کو ریفر کر دیا. تو اب معاملات کھل رہے ہیں کہ اصل میں کون ہے اور کیا کرنا چاہ رہا ہے اور کس کے تھرو کرنا چاہ رہا ہے. یہ بھی بڑا ہی انٹرسٹنگ ہے کہ ایسے وقت پر کہ جب پاکستان تحریک انصاف پورے ملک میں سراپا احتجاج ہے، نگر نگر احتجاج ہو رہا ہے، پنجاب کے تمام اضلاع میں احتجاج کی کال دی ہوئی ہے، شہر اقتدار کے اندر کی سچویشن ہم آپ کو گاہے گاہے اسے اپڈیٹ کر رہے ہیں. ایسے میں 10 سال پرانی ایک پٹیشن دھرنے کے خلاف اٹھا کے لگا دی گئی ہے، اور ظاہر ہے جب اس میں ریمارکس آئیں گے اور جو چیزیں آئیں گی اس کے امپلیکیشنز تو ہوں گے. تو دس از دا نیوز آؤٹ فرام دا سینٹر سو فار. ابھی کچھ ہی دیر میں آپ کو پریس کانفرنس بھی دکھائی دے گی، اور اس پریس کانفرنس کے اندر ایک نیا نیریٹو بھی آپ کو سننے کو اور دیکھنے کو ملے گا. اس کے ساتھ ساتھ میں آپ کو بتا دوں کہ انتہائی افسوسناک خبر آج شمالی وزیرستان سے آئی ہے، اور شمالی وزیرستان میں اسپن وام کے اندر جو سیکیورٹی فورسز کے ساتھ جھڑپ میں پاک فوج کے جوان جامع شہادت نوش کر گئے ہیں. خاص طور پہ فیصل آباد سے تعلق رکھنے والے لیفٹیننٹ کرنل محمد علی شوکت صاحب، اور اب ان کے 6 جوان جو ہیں وہ خارجیوں سے لڑتے ہوئے اس جو ہے وہ جامع شہادت نوش کر گئے ہیں. ایک طرف ہماری سیکیورٹی فورسز جانوں کا نذرانہ پیش کر رہی ہیں، دوسری طرف جو سیاستدان ہیں ان کی انکمپٹنسیز اور نااہلی کی وجہ سے سیکیورٹی فورسز کو آ کے جو پالیٹکس کے اندر بھی گند اور فس اور کیوس ہے ایٹ دس پوائنٹ ان ٹائم بھی وہ اٹھانا بھی پڑ رہا ہے، صاف بھی کرنا پڑ رہا ہے، گرینڈ ریسیٹ بھی کرنا پڑ رہا ہے، اور الٹیمیٹلی گالیاں بھی جو ہے وہ پڑھ رہی ہیں. آئی ہوپ میری بات آپ تک پہنچی ہوگی، اور پہنچ جائے تو ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا. چینل پہ نئے تو چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا، بیل آئیکن ضرور دبائیے گا. مجھے ریحان طارق کو اجازت دیجیے، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. السلام علیکم.